जो पुलिस एहलकार है उन्होंने यहाँ से मुंतशिर करने की कोशिश की है। खवातीन भी यहाँ पर देखी जा सकती है और ये कुछ कारकुनान को यहाँ पर हिरासत में लिया जा रहा है। गाड़ी में इन कारकुनान को बिठाया जा रहा है क्योंकि पुलिस यहाँ पर मुस्तकिल ये देख रही थी। कोशिश इनकी ये थी कि यहाँ जो है वो कोई भी सूरत हाल खराब ना हो सके, लेकिन इसके बावजूद अगर मैं आपको इतराफ से मनाजिर दिखा सकूँ तो यहाँ पर दोबारा वही कैफियत हुई है जो अब से चंद लम्हे पहले की कैफियत थी। और इस कैफियत में जो कारकुनान जो थे वो आप नारेबाजी कर रहे थे और नारेबाजी करते हुए हमने ये भी देखा कि कुछ देर पहले यहाँ पर कारकुनान जो है वो कुछ देर पहले उन्होंने उनकी क़यादत में ये कोशिश की कि उनसे पुलिस से मुज़ाकरात हो जाए। पुलिस अफसरान से मुज़ाकरात भी किए गए लेकिन मुज़ाकरात वो कामयाब नहीं हो सके और फिर जब मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए तो दोबारा इनकी क़यादत ने जो है वो एहतजाजी धरना जारी रखने का ऐलान किया। एहतजाजी धरना जारी रखने का जब ऐलान किया तो उस ऐलान के बाद कारकुनान यहाँ पर मौजूद थे। यही कैफियत थी अब से कुछ देर पहले की भी। और इस गाड़ी कामरान शेख ये भी बताइएगा, इस वक्त सारी इंतजामिया वहां पर मौजूद है और ऐसे में ट्रैफिक शदीद जैम है, तो ये सारी की सारी इंतजामिया पुलिस फोर्स वगैरह जो है ये एहतजाजी उनके ऊपर लगी हुई है, लोगों को वहां से निकालने का, गाड़ियों को वहां से निकालने का इसके ऊपर कोई तवज्जो नहीं दी जा रही क्योंकि ऐसे में कशीदगी मजीद बढ़ सकती है। बिल्कुल इमरान, बहुत हैरत अंगेज़ और तशवीशनाक बात यह है कि जब ये एहतजाज पहले भी शुरू हुआ तो यहाँ हमने देखा कि ट्रैफिक भी जाम था और साथ ही साथ उनको कारकुनान को रोकने की कोशिश उस वक्त नहीं की गई थी। लेकिन उसके बाद पुलिस की जब यहाँ नफरी आई है तो ट्रैफिक पुलिस भी यहाँ पर मौजूद थी जिन्होंने कोशिश की कि जो अतराफ में जो ट्रैफिक जाम हो रहा है उसको जो है ट्रैफिक की रवानी को बहाल रखा जाए। आप ये भी बताएं, कुछ मनाजिर ऐसे भी देखे जा रहे हैं कि खवातीन भी वहाँ पर बड़ी तादाद में इस वक्त मौजूद हैं, धरना या वहाँ पे एहतजाज, जरा उनकी तरफ भी हमें दिखाएं कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है। ये मनाजिर इस वक्त स्क्रीन पर देखे जा सकते हैं। पुलिस हिरासत में भी लेने की कोशिश कर रही है और वहाँ पर इस वक्त बड़ी तादाद जो है वो पार्टी सपोर्टर्स की जो एहतजाज कर रहे हैं मौजूद है। जी कामरान बताइएगा। देखिए, ख़वातीन की जो ये ख़वातीन रोड पर बैठी हुई नज़र आ रही हैं कि इनके अतराफ़ में पुलिस भी मौजूद है, कारकुनान भी मौजूद है और ये ख़वातीन देखा जा सकता है कि रोड पर मौजूद हैं। और इसके पीछे ही जो मर्द कारकुनान है वो मौजूद है क्योंकि अब से चंद ही लम्हों पहले हमने दिखाया कि कारकुनान यहाँ से मुंतशिर हुए और मुंतशिर होने के बाद जब पुलिस ने यहाँ पर इनको जो कारकुनान यहाँ पर एहतजाज कर रहे थे या शोर शराबा हो रहा था उनमें से चंद को हिरासत में भी लिया गया है। हिरासत में लेकर इस जो गाड़ी यहाँ पर खड़ी हुई है उस गाड़ी में उन कारकुनान को बिठाया गया है, जबकि खवातीन वैसे ही यहाँ पर मौजूद हैं, बैठी हुई हैं, रोड पर ही बैठी हुई हैं। पुलिस की भारी नफरी हम देख रहे हैं कि यहाँ पर मौजूद है, सूरत हाल जो है वो कशीदा होती जा रही है। क्या कहा जा रहा है कि किस तरह इसको कंट्रोल किया जाएगा? फिर खवातीन की बड़ी तादाद भी इस वक्त मौजूद है। ऐसा तो लग रहा है कि एहतजाज जो है वो धरने में तब्दील हो गई है। और इसके साथ ये बताएगा, क्या खवातीन की जो इस वक्त धरने में बड़ी तादाद मौजूद है, क्या कोई पुलिस एहलकार भी खवातीन मौजूद है यहाँ पर? देखिए मिसबा, ख़वातीन की ज़्यादा बड़ी तादाद नहीं है। जो हमने अब तक देखा है कि चंद ख़वातीन यहाँ पर हैं, लेकिन ख़वातीन पुलिस एहलकार यहाँ पर मौजूद नहीं है, मर्द पुलिस एहलकार मौजूद है। ख़वातीन की जो PTI की जो ख़वातीन है उनमें से चंद ही यहाँ पर मौजूद है, जबकि मर्द कारकुनान जो है उनकी बड़ी तादाद है, मर्द क़यादत की बड़ी तादाद है। और अब से कुछ देर पहले हमने देखा कि यहाँ पुलिस अफसरान के हमरा जो मुज़ाकरात हो रहे थे उन मुज़ाकरात में इन्होंने ये भी कहा कि ये जो PTI की क़यादत थी उस क़यादत से मुज़ाकरात हो रहे थे और आप ये कहा जा रहा था कि इस सड़क को जो है, इस रोड को खाली किया जाए। लेकिन कारकुनान और क़यादत जो है वो उनका ये कहना था कि एहतजाज उनका धरने में भी तब्दील हो सकता है। और ये धरना यही कैफियत है कि यहाँ इस तरह में नज़र आ रहा है कि ये एहतजाज जो है धरने में तब्दील होता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन जब उन्होंने ये बात नहीं मानी और उन्होंने कहा कि हम अपना हक़ वसूल करेंगे, जो इल्ज़ामात उन्होंने आयद किए उन इल्ज़ामात का के मुताबिक फॉर्म 11 जो वो मांग रहे थे उन्होंने कहा ये हम यहाँ पर लेकर ही जाएंगे। तो अब तक ये सूरत हाल कंट्रोल में नहीं आई है। रोड पर देखा जा सकता है कि जब पथराव हुआ है तो इस रोड पर भी हमें पत्थर ही पत्थर नज़र आ रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर किमाड़ी के ऑफिस के अंदर भी अच्छी खासी तादाद में, बहुत बड़ी तादाद में पत्थर हमें दिखाई दिए। डंडे इस वक्त भी यहाँ पर मौजूद हैं, कुछ कारकुनान यहाँ दाएं जानिब भी मौजूद हैं। तो दोनों तरफ से कारकुनान ये तो हम देख रहे हैं कि PTI के जो कारकुनान हैं उनकी एक बड़ी तादाद इस वक्त रोडों पर मौजूद है। लेकिन ये बताएगा, इस कशीदा सूरत हाल को किस तरह कंट्रोल किया जाएगा? क्या किसी आला ऑफिसर से आपकी बात हुई है इस हवाले से?
دیکھیں جو پولیس کے افسران ہیں, جو پولیس کے لوگ ہیں, ان سے ہماری وقتاً فوقتاً بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا پولیس کے افسران کا کہ یہاں ان سے کوشش کی جائے گی کہ روڈ کو خالی کرایا جا سکے, لیکن روڈ ابھی تک خالی نہیں ہوا ہے. اس روڈ کو خالی کرانے کی پوری انہوں نے یہ اسٹریٹجی بنائی تھی کہ کسی طرح یہاں جو کارکنان ہیں ان کو منتشر کیا جا سکے, اور منتشر کرنے کے لیے یہاں پر لاٹھی چارج کا عمل بھی شروع ہوا تھا. لیکن جب تک یہاں پر کارکنان موجود ہیں یا روڈ جام ہے, پبلک دیکھیں عام پبلک بھی یہاں سے گزر رہی ہے, صرف پی ٹی آئی یا پیپلز پارٹی کے کارکنان نہیں ہیں, گاڑیاں بھی گزر رہی ہیں, عام پبلک بھی یہاں پر موجود ہے. تو بہت مشکل ہے اس صورتحال کو کنٹرول کرنا, اس صورتحال کو روکنا. تو یہاں پر جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ابھی تازہ ترین مناظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ جو کارکنان یہاں پر جنہیں حراست میں لیا گیا تھا, یہ اسی گاڑی میں, جو گاڑی اس وقت آپ دیکھنا ہے, اس گاڑی میں ان کارکنان کو بٹھایا گیا ہے. ان کارکنان کے خلاف کون سی کارروائی ہوگی یہ تو اب کچھ دیر بعد ہی پتہ چلے گا. لیکن ٹھیک ہے, تو کامران یہ بتائیے گا کہ پولیس کے جو اعلیٰ حکام اس وقت وہاں پر موجود ہیں, ان کی جانب سے کیا کہا جا رہا ہے کہ صورتحال اگر کشیدہ ہو جاتی ہے تو کیا مزید نفری طلب کی جائے گی؟ اور بظاہر اس وقت کیا اسٹریٹجی نظر آ رہی ہے کامران اس معاملے سے نمٹنے کی انتظامیہ کی؟ دیکھیں انتظامیہ میں اس وقت پولیس کے اعلیٰ افسران بھی موجود ہیں, پولیس بھی موجود ہے. اسٹریٹجی کے مطابق ہم نے جو یہ دیکھا کہ یہاں پر ان کو منتشر کرنے کی کوشش کی گئی تاکہ کارکنان یہاں سے جائیں اور ٹریفک کی روانی کو بحال کیا جا سکے. لیکن دیکھا جا سکتا ہے کہ کارکنان یہاں سے نہیں گئے ہیں. 2 سے 3 مرتبہ یہاں پر کوشش کی ان کو منتشر کرنے کی, لاٹھی چارج بھی کیا گیا, لیکن کارکنان یہاں سے نہیں گئے. اور ظاہر ہے کہ جب ایک سڑک کا ایک پورا حصہ جہاں پر لوگ موجود ہوں, دھرنے کی کیفیت ہو, تو دوسرا حصہ سڑک کا جام ہے. میرے دائیں جانب اس دوران کیا کارکنان کی تعداد میں اضافہ بھی ہو رہا ہے, یا یہ جو لوگ پہلے سے موجود ہیں وہی ہیں, یا کارکنان کی مزید تعداد بھی بڑھ رہی ہے؟ عمران, کارکنان کی تعداد تو بڑھ رہی ہے. جس طرح پی ٹی آئی کی مقامی قیادت نے احتجاج کی, دھرنے کی کال دی تھی, تو ہم نے دیکھا کہ کارکنان بہت بڑی تعداد میں آئے تھے. لیکن جب انہیں منتشر کیا گیا تو یہاں سے یہ کارکنان پیچھے کی طرف چلے گئے, لیکن پھر وہ دوبارہ کسی نہ کسی سمت سے واپس آ جاتے ہیں. بہت بڑا روڈ ہے, اس کی 4 سمتیں ہیں, 5 سمتیں ہیں, کسی نہ کسی سمت سے کارکنان واپس آتے ہیں اور دوبارہ یہاں پر احتجاج کی صورتحال ہوتی ہے. اور یہ جو پس منظر ہے اس میں بھی یہاں پر کارکنان بھی موجود ہیں اور پولیس افسران بھی موجود ہیں. لیکن جو کال دی گئی ہے کارکنان کو, کچھ کارکنان تو یہاں سے چلے گئے جب لاٹھی چارج ہوا, تو یہاں سے دوڑتے ہوئے ہمیں نظر آئے. لیکن کچھ کارکنان جو ہے وہ اب بھی موجود ہیں. ان کی قیادت اب سے چند لمحوں پہلے ہمیں یہی نظر آئی تھی, لیکن اب قیادت جو ہے وہ ان کو کافی پیچھے کی جانب دھکیل دیا گیا ہے. پولیس کا مقصد شاید اس کو ختم کرانا ہے یا اس روڈ کا جو ٹریفک کی روانی ہے اس کو بحال رکھنا ہے. لیکن اس صورتحال میں بہت مشکل ہو رہا ہے کہ ٹریفک کی روانی کو بحال رکھا جائے, اس احتجاج کو ختم کرایا جائے, کیونکہ مذاکرات, ہم نے دیکھا کہ مذاکرات ناکام ہوئے. جو کراچی کی جو قیادت تھی ان سے جو مذاکرات ہو رہے تھے, وہ مذاکرات اس طرح سے ناکام ہوئے کہ اگر وہ کامیاب ہو جاتے تو شاید یہ دھرنا ختم ہو جاتا. پی ٹی آئی اپنے موقع پر ڈٹی ہوئی ہے اور پولیس بھی حالات کو کنٹرول کرنے کی کوشش میں بظاہر ناکام نظر آتی ہے. ٹھیک ہے, کارکنان دیکھ رہے ہیں کہ احتجاج کے باعث جو ٹریفک کی روانی ہے وہ شدید متاثر ہے, تو ارد گرد کی صورتحال آپ ہمیں بتائیے گا کہ کون کون سے روڈ ہیں جو ہمارے ناظرین اس روڈ کو جو ہے وہ اختیار کریں. اس وقت اگر شہری جو حبیب بینک چورنگی اور پاک کالونی اور دوسری جانب ناظم آباد نمبر 2 سے آنے والے جو شہری ہیں جنہیں غنی چورنگی یا سائٹ ایریا کی طرف جانا ہے, تو وہ یہ روٹ استعمال نہ کریں بلکہ متبادل کے طور پر بڑا بورڈ کا روٹ استعمال کریں. اسی طرح جو لوگ ناظم آباد نمبر 2 سے آنے والے لوگ ہیں وہ سر سید کالج کے اطراف سے گھومتے ہوئے بڑا بورڈ والا روڈ استعمال کر سکتے ہیں. اسی طرح جو میٹرو والا روڈ جسے بنارس کا روٹ کہا جاتا ہے, وہ روڈ اس وقت ممکنہ طور پر بہتر سچویشن میں ملے گا. لیکن حبیب بینک چورنگی سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں کامران شیخ, ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. اب رخ کریں گے انوش